नाक कट जाती है और तुझे बताऊं जिंदगी कैसे गुजारी जाती है। तुझे लेके चलता हूं अली की चौखट पे। कौन अली है? जिसके बेटों को शहीदों का इमाम बनाया गया, जिसकी बीवी को जन्नती औरतों की सरदारी दी गई है। खुदा की कसम, अली वो है जो खुद वलियों का इमाम बन के तशरीफ लाया है, खुद वलियों का इमाम है, बेटे शहीदों के इमाम है, बीवी जन्नती औरतों की सरदार है। बताओ तो सही, किसी एक घर में एक मुखिया होता है, परिवार की मौज आ जाती है, एक मंत्री होता है, इलाके की मौज आ जाती है, उस घर की अजमतों का क्या कहना जिसमें एक नहीं बल्कि पांचों के पांचों अजमतों रिफातों के निशान है। हसन हुसैन अजमतों वाले, अली और फातिमा अजमतों वाले, और खुद मेरा नबी कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। इतनी अजमतों वाले ली खमसतुन लुत्फी बिहा हल्ल वबाइल हातिमा अल मुस्तफा वल मुर्तजा वबनाहुमा वल फातिमा। इतनी अजमतों वाले लोग जिस घर के अंदर रहते होंगे, बताओ उस घर की अजमत का आलम क्या होगा। खुदा की कसम, चलो इस चौखट पे लेके चलता हूँ। आज तेरी बेटी कोई डॉक्टर की बेटी है, कोई किसान की बेटी है, कोई इंजीनियर की बेटी है, कोई मजदूर की बेटी है। आज कोई मोहम्मद रसूलुल्लाह की बेटी नहीं है, कोई अबू बकर की बेटी नहीं है, आज कोई हैदर कल्लार की बीवी नहीं है, हसनैन करीमैन की माँ भी नहीं है। दावे के साथ कहता हूँ, इतनी अजमतों वाली अब सुबह क़यामत तक खातून नहीं आएगी। तमाम अहले सुन्नत का इस बात पर मुत्तफिका फैसला है, कायनात में सारी औरतों में सबसे अफजल जात खातून जन्नत सैयदा फातिमा ज़हरा की जात है। कौन खातून जन्नत? खुदा की कसम, जिसके लिए मेरे नबी ने कहा था मेरी फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, जिनकी विलादत की खुशखबरी लेके मेरे नबी की चंची आई है, जैसी खबर देने आई है चेहरा उदास है। मेरे नबी ने कहा था चच्ची बात क्या है? का प्यारे मेरी तमन्ना थी खुदा तुम्हें चांद सा बेटा अता करे, मैं खबर लेके आऊं और तुम मुझे इनाम से नवाजो। लेकिन अफसोस रब ने बेटा नहीं बेटी दी है। इतना सुना मेरे नबी उठ के खड़े हो जाते हैं, फरमाते उदास ना हो। जब कोई बेटे की मुबारकबाद पे सोना चांदी देता है, हीरे जवाहिरात देता है, सुनो चच्ची तुम मेरी बेटी की खुशखबरी लाई हो, मैं तुम्हें जन्नत की बशारत दे रहा हूँ, तुम्हें जन्नत की खुशखबरी दे रहा हूँ। वो फातिमा जिसकी विलादत पे मेरा नबी जन्नत बांट दे, उस खातून को खातून जन्नत कहा जाता है, फातिमा ज़हरा कहा जाता है। मेरे नबी घर तशरीफ लाए, बेटी को सीने से लगाया। खदीजतुल कुबरा ने कहा था आका नाम क्या रखना है? मेरे नबी फरमाते हैं मैंने इसका नाम फातिमा रख दिया है। फातिमा किसको कहा जाता है? फातिमा वो है जिसको देख के आग बुझाया करती है, उसको फातिमा कहते हैं। आका कहते हैं मैंने बेटी का नाम फातिमा इसलिए रखा है जब ये पुलसराज से गुजरने लगेगी जहन्नम की आग ठंडी पड़ने लग जाएगी। और बता तो सही, जिसकी बेटी की कदमों की बरकत से जहन्नम की आग बुझ सकती है, उस नबी की दुआओं से जहन्नम ठंडी क्यों नहीं हो सकती है? मेरे इमाम ने कहा था अल्लाह का जहन्नम अब भी न सर्द होगा, रो रो के मुस्तफा ने दरिया बहा दिए हैं। आओ मैं तुम्हें उस बेटी की कहानी बताऊं। आज मरने के बाद शौहर का गला खींचती है, कपड़े खींच के कहती है प्यारे माफ कर जा, मेरी बहन माफी मांगनी है तो जीते जी माफी मांग लो। तुम नहीं जानती हो खातून जन्नत सैयदा तैयबा ताहिरा आबिदा जाहिदा तकिया नकिया जकिया राकिया साजिदा कारिया हाफिजा आलिमा फाजिला मुफ्तिया सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप हजरत अली के साथ जिंदगी गुजार रही हैं। तारीख का ये बात भी आपको बता दो कि पूरी जिंदगी में हजरत अली की हैसियत से ज्यादा कोई सवाल खातून जन्नत ने नहीं किया था। ये बात मेरे नबी ने चलते चलते कही थी, फातिमा ससुराल जा रही हो, आज तक बाप की ताबेदारी रही, आज के बाद अली की ताबेदारी करनी है। मेरे अली से ऐसी चीज मत मांग लेना जो मेरा अली न दे सके। पूरी जिंदगी खातून जन्नत ने कोई ऐसी चीज नहीं मांगी जो हजरत अली की ताकत पे बोझ बन जाती। अल्लाह अकबर, इस सब्र के साथ जिंदगी गुजारी कि कोई फरमाइश आपने नहीं की। जब आखिरी जिंदगी के लम्हात आए, खातून जन्नत बीमार हो गई। एक दिन हजरत अली दौड़ कौमते हुए बाहर से तशरीफ लाए। जैसी घर में आए हैं, जिस दिन खातून जन्नत का विसाल होना है, फजर के बाद घर में तशरीफ लाए। क्या देखते हैं? खातून जन्नत घर के काम में मसरूफ हैं। देख के मुस्कुरा जाते हैं, कहते हैं फातिमा खैर तो है? आज लगता है तबीयत ठीक हो गई है। आपके घर एक खातून थी, उन्होंने कहा हैदर मसला ये है, आज खातून जन्नत को
کوئی کام نہیں کرنے دے رہی ہے۔ آپ گئے کہتے ہیں فاطمہ خیریت تو ہے؟ کہا جی۔ کہا آج اتنی محنت کر رہی ہو، کیا طبیعت درست ہو گئی ہے؟ کہا نہیں نہیں۔ کہا پھر کیوں کر رہی ہو؟ کہا علی میں نے سارے کپڑے دھل دیے ہیں، لیکن آپ کے سر پہ جو امامہ ہے یہ رہ گیا ہے، آپ یہ بھی دے دیجئے، میں اس کو دھلنا چاہتی ہوں۔ حضرت علی نے سوچا دھل رہی ہوں گی، آپ نے امامہ دے دیا، وہ بھی دھل کے فارغ ہو گئی۔ بیٹوں کو غسل دیا، غسل دے کے جب بال کاٹ رہی ہے، ماں ہوا کرتی ہے یار، جب بال کاٹنا شروع کیے ہیں آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو گر رہے ہیں۔ حضرت علی دیکھ کے حیرت میں پڑ جاتے ہیں، فاطمہ آج سے پہلے بھی تو بیٹوں کو نہلایا تھا، آج سے پہلے بھی تو غسل کرایا ہے، میری شریک حیات آج کیوں رو رہی ہو؟ رو کے کہتی ہیں علی میں اس خیال سے رو رہی ہوں، آج میں نے بیٹوں کو غسل دے دیا ہے، کل نہ جانے میرے بیٹوں کو کوئی غسل دے نہ دے، آج میں نے بیٹوں کو دولہا بنایا ہے، کل نہ جانے کون میرے بیٹوں کو دولہا بنائے گا۔ اتنا سننا ہے۔ حضرت علی قریب آ جاتے ہیں، فاطمہ کیا کہہ رہی ہو؟ کہا علی آج میرا دنیا سے جانے کا وقت آ گیا ہے۔ اتنا سنا حضرت علی کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ فاطمہ بھی دن کتنے گزارے ہیں، ابھی جی بھر کے ساتھ نہیں رہے ہیں، اتنی جلدی جانے کی بات کر رہی ہو؟ کہا جی علی آج میں تہجد کی نماز کے بعد مصلی پہ بیٹھی تھی، تھوڑی دیر کو اونگ لگ گئی، میرے خواب میں میرے بابا تشریف لائے، میں نے دیکھا آقا آئے ہیں، میرا ہاتھ پکڑ کے کہتے ہیں فاطمہ آج سحری تم نے علی کے دسترخوان پہ کھائی ہے، افطاری میرے دسترخوان پہ کرنی ہے، علی لگتا کہ میرے جانے کا وقت آ گیا ہے۔ اللہ اکبر، زندگی کی بات دیکھو تو صحیح۔ آپ اٹھے گئے، حضرت خاتون جنت نے ہاتھ پکڑا، کالی چند باتیں کرنی ہے، وقت کم ہے، مجھے اجازت دی جائے۔ حضرت علی کہتے فاطمہ پوچھو کرنا کیا ہے بتاؤ۔ آپ نے شہزادوں کو بلایا، کہا بیٹا جلدی کرو، نانا کے مزار پہ جاؤ، جا کے ماں کے لیے دعا کر کے آؤ۔ شہزادے گئے ماں کا سلام پیش کرنے کے لیے، ادھر خاتون جنت سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ حضرت فاطمہ زہرا نے ہاتھ پکڑا حضرت علی کا، صحن سے لے کر کے کمرے میں تشریف لائی ہے، بستر پہ بیٹھتے ہوئے کہتی ہیں علی ذرا بیٹھ جائیے۔ حضرت علی بیٹھ جاتے ہیں۔ اس کے بعد خاتون جنت کہتی ہیں علی آج تک کچھ نہیں مانگا، آج مانگنا چاہتی ہو؟ کہا فاطمہ مانگو، کیا مانگنا چاہتی ہو؟ حضرت خاتون جنت نے اپنی جھولی پھیلائی ہے، کہا علی آج تک میں نے کچھ نہیں مانگا، جو مانگوں گی دیا جائے گا۔ حضرت علی کہتے ہیں فاطمہ میری یہی تو حسرت تھی، کاش فاطمہ کچھ مانگے اور میں اس کو دوں، مجھ سے فاطمہ سوال کرے میں اس کے لیے قربانی پیش کروں۔ حضرت خاتون جنت کہتی ہے جھولی پھیلا کے کہہ رہی ہے علی اتنے سال آپ کے ساتھ گزارے ہیں، میں آج آپ سے معافی چاہ رہی ہوں۔ کہا کس چیز کی معافی؟ کہا کوئی کمی ہو گئی ہو تو معاف کر دینا۔ اتنا سننا تھا حضرت علی کی چیخ نکل جاتی ہے، رو کے کہتے ہیں فاطمہ اتنے سال زندگی گزاری، آج تک کبھی کچھ نہیں مانگا، میری فاطمہ کس خطا کی بات کر رہی ہو، کس کمی کی بات کر رہی ہو؟ کہا علی میں بیوی ہوں، آپ شوہر ہو سکتا ہے کبھی آپ نے کھانا بنانے کا حکم دیا ہو، مجھے بنانے میں تاخیر ہو گئی ہو، آپ نے کپڑے دھلنے دیے ہو، کسی وجہ سے کپڑے دھلنے میں تاخیر ہو گئی ہو، اے علی کوئی خطا ہو گئی ہو، کوئی در کو گزر کر دیا جائے۔ حضرت علی کی چیخ نکل جاتی ہے، کہتے ہیں فاطمہ بتا تو صحیح، اتنے سال میرے ساتھ گزارے، تو بھی بتا مجھ سے راضی ہے کہ نہیں؟ کہا علی مجھے ڈر لگ رہا ہے کہیں قیامت میں ایسا نہ ہو کہ محبوب کے سامنے نظریں نہ اٹھا سکوں، کہیں شکایت نہ کر دینا کہ آپ کی فاطمہ میری خدمت نہ کر سکی۔ حضرت علی رو کے کہتے ہیں فاطمہ ڈر تو مجھے لگ رہا ہے کہیں نبی یہ نہ کہہ دے میں نے جگر کا ٹکڑا تجھے دیا تھا، پتہ کتنی خدمت کی میرے فاطمہ کی، اے علی مجھے معاف کر دیں۔ علی کہہ رہے ہیں فاطمہ تم بتاؤ مجھ سے راضی ہو کہ نہیں؟ یہ خوبصورت رشتہ کہیں دیکھا ہو تو بتاؤ، یہ پیارے طریقے زندگی کے تم نے دیکھے ہو تو بتاؤ۔ آج طلاقوں پہ جھگڑے پہ اتنی نوبت آ جاتی ہے، عورتیں زہر کھا کے مر جاتی ہیں، پھانسی پہ لٹک جاتی ہیں، میکے والے آ کر کے جھوٹے سچے مقدمے لگا دیتے ہیں۔ تمہیں خدا کا واسطہ کسی کی زندگی پر جھوٹا ستم نہ کرنا، اگر تیری بیٹی نے خود پھانسی لگائی ہے تو سسرال والوں کو نہ پھنسانا، اس لیے کہ آج کی عدالت کی آنکھوں پہ پٹی ہو سکتی ہے لیکن جو ترازو قیامت میں لگے گی خدا کی قسم نہ اس سے کل کچھ چھپا تھا نہ آج کچھ چھپا ہے، نہ صبح قیامت میں اس سے کچھ چھپایا جا سکتا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیثیت، مسلک اعلی
مسلمان حضرت علامہ مفتی حماد رضا صاحب قبلہ زندہ باد زندہ باد. کیا